सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जैसे नौजवान सहाफ़ी जो आज उस जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ डट के खड़े हैं। मुझे अफसोस इस बात का है कि वो जब अरशद शरीफ जब हयात थे तो उनके गिर्द एक टोला नज़र आता था। आज वो टोला बेशर्मी की इंतहा ये है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के टाउट बने हैं। आज प्रेस क्लब में कोई एहतमाम नहीं किया गया उन टाउट सहाफ़ियों की जानिब से जब वो अरशद शरीफ से इर्द गिर्द मंडलाते रहते थे। लेकिन मैं आप सबको खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि आप यहाँ आए, यहाँ बात हुई कि वो कौन था, वो दागदार, वो बदबूदार शख्स था जिसको आईना अरशद शरीफ ने दिखाया और उसको वो अपना दागदार बदबूदार चेहरा उसको पसंद नहीं था कि अरशद शरीफ उसको बारहा आईना दिखा रहा था। हमारा कसूर ये है, हमारे साथ बैठे फरख नवाज भट्टी का कसूर ये है, परसों जिस तरीके से सुबह 5 बजे इसके बच्चों के सामने, इसके घर वालों के सामने इसको डाले में उठा के जिस तरीके से किडनैप किया, हमारे इमरान रियाज के साथ जो कुछ हुआ, हमारे दीगर सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हुआ, हमारा कसूर ये है, हमारा कसूर ये है कि हम इस बदबूदार इस निजाम को आईना दिखाते हैं और ये बताते हैं कि देख ले आपका चेहरा कितना बदबूदार है, कितना दागदार है। मुझे अफसोस है एक वेल नोन पर्सनालिटी, एक ऐसा शख्स जिसने बैनुल-अक़वामी मीडिया में पाकिस्तान के मस्बत चेहरे के लिए काम किया, आज तासुब और ऐसा शख्स जो एक मुतनासिब, जो एक मुतासिब, एक ऐसा शख्स जो एक टाउट बना, वो चीफ जस्टिस जो कल उससे योम नजात जो हम मनाएंगे, जिस तरीके से वो इंसाफ की कुर्सी पर बैठा रहा। अरशद शरीफ की जब दरख्वास्त आई तो उस शख्स ने उस दरख्वास्त को समात के लिए तक मुकर्रर ना किया। ऐसे शख्सियत से आप क्या गिला करेंगे? यकीनन ये वो बदबूदार किरदार है जब माजी में हमारे सामने बहुत से ऐसे किरदार, आज वो लोग जिंदा हैं जिनका ज़मीर जिंदा था, जो वक्त के फिरौन के सामने खड़े थे, जो वक्त के यजीद के सामने खड़े थे। आज उनका किरदार, उनका नाम सुनहरे हरूफ में लिखा जाता है, लेकिन वक्त के ये फिरौन, वक्त के ये जदीद, ये यजीद, ये भूल जाते हैं कि जब भी इन्होंने किसी को मिटाने की कोशिश की, तारीख ने हमेशा इनको मिटाया। आज शहीद अरशद शरीफ हयात है, वो जिंदा है। आज अगर हम यहाँ मौजूद हैं तो वो हमारे जिंदा दिलों में जिंदा है। अगर इधर हमारी भाभी जवेरिया बैठी है, अरशद शरीफ की बेगम जिस तरीके से ये केस लड़ रही है, जिस तरीके से इस पर जुल्म ढाए इसके फैमिली के साथ, मैं इसके दर्द को इसलिए समझता हूँ क्योंकि मेरे जवान भाई को बड़ी बेदर्दी से शहीद किया। आज मुझे भी इंसाफ नहीं मिला है तो मुझे वो दर्द, वो तकलीफ इनके फैमिली के, अरशद शरीफ के बच्चों की मैं महसूस कर सकता हूँ कि क्या वो दर्द होता है, क्या वो तकलीफ होती है जब अपने इस तरह बिछड़ जाते हैं। लेकिन बहरहाल अरशद शरीफ ने कुर्बानी दी, अपनी जान दी, सिर्फ इस मुल्क की खातिर, इस मुल्क की बका की खातिर, इस मुल्क के आइन की खातिर। आज अरशद शरीफ जिंदा है और वो काले करतूत जिन्होंने कालक अपने मुंह पे लगाई, तारीख में हमेशा स्याह हरूफों पर, स्याह बाप में उनका नाम याद रखा जाएगा। शहीद अरशद शरीफ को याद करने के लिए बहुत से सहाफ़ी मौजूद हैं। दुख की बात यह है कि वो नाम नहाद चुनिंदा और बड़े लोग और सफ़े अव्वल के लोग जिन्हें यहाँ होना चाहिए था वो मौजूद नहीं है। लेकिन खैर, ये अपने अपने ज़मीर और अपने अपने नज़रिए और अपने अपने अखलास की बात है कि कौन किस वक्त कहाँ किस जुल्म और जबर के ख़िलाफ़ खड़ा होता है। इन्होंने बात की कि वो कौन था, फ़िरौन था, वो DGI था, वो DGMI था, वो उस वक्त का आर्मी चीफ था। और अभी जो आर्मी चीफ है, अभी जो DGI है, अभी जो DGMI है, ये उसी लेगेसी को लेकर जा रहे हैं। तो शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के और उस बर्बरियत के जो खुरे हैं वो GHQ से मिलते हैं।
اور جب تک آپ کسی بھی ظلم اور جبر کے پیچھے موجود اصل چہرے کا نام کھل کر نہیں لیں گے تب تک آپ انصاف تک نہیں پہنچ سکتے. اور اس بات سے قطع نظر کہ اس ظالم اور اس قاتل کا نام لینے کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے، تو آپ کھل کر یہ بات کہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ قاتل ہے شہید ارشد شریف کی، وہ قاتل ہے. یہ وہی لوگ ہیں جو سلیم شہزاد کے قاتل ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو احمد میر پر قاتلانہ حملے میں ملوث ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے مجھے اغوا کیا، وہی لوگ ہیں جنہوں نے مطیع اللہ جان کو اغوا کیا، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اسد طور کو اغوا کیا. تو لہٰذا اگر کسی ملک کے اندر ایک صحافی جو ہے یا دانشور جو ہے یا کوئی لکھاری اور شاعر جو ہے وہ قاتل کا نام لے کر بات نہیں کر سکتا، تو ایک عام آدمی سے آپ کبھی یہ امید نہ رکھیں کہ وہ قاتل کا نام لے کر بات کرے گا. شہید ارشد شریف کے قاتل ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری کے لوگ ہیں، ISI کے لوگ ہیں، MI کے لوگ ہیں، GHQ اس کا قاتل ہے. تو لہٰذا جب بھی کبھی یہ کھرے نکلے اور جب بھی کبھی یہ لوگ کیفر کردار تک پہنچے اور اصل قاتل اور مجرم جو عدالت تک آئے تو وہ فوجی لوگ ہوں گے، وہ ملٹری کے لوگ ہوں گے. اب جو موجودہ شخص ہے وہ اپنے آپ کو بچا اس طرح سے سکتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ فیض حمید کو ایک ہومیوپیتھک اکاؤنٹیبلٹی انسٹیٹیوشنل اکاؤنٹیبلٹی میں انہوں نے اندر کر دیا فیض حمید کو. تو آپ ارشد شریف کے قاتلوں کو بھی آپ یہ کریں کہ اکاؤنٹیبل کریں، ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائیں، تو تب ہم مانیں گے کہ آپ نے پاکستان کے اندر جو کچھ آپ کے پیش رو کرتے رہے ہیں آپ اس کی کمپنسیشن یا آپ اس کی ریمیڈی کی طرف جا رہے ہیں. تو میرا سلام و شہید ارشد شریف کو، وہ تم نے جس خون کو مقتل میں چھپانا چاہا آج وہ کوچہ و بازار میں آ نکلا ہے. تو شہید ارشد شریف کا جو کوڈ بلڈ ہے وہ آج ہر دیوار پر نوشتہ دیوار ہے، وہ ہر زبان پر ہے، وہ ہر ذہن پر ہے، وہ تمام ہاتھوں پر ہے. وہ ایک شعر ہے کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے. تو اب کسی کو دستانے پہننے کی ضرورت نہیں ہے. اب لوگ کھل کر بات کرتے ہیں کہ اغوا کون کرتا ہے، قتل کون کرتا ہے، وفاداریاں کون بدلتا ہے، صحافیوں کو کون اٹھاتا ہے، صحافیوں کو کون قتل کرتا ہے. تو یہ نوشتہ دیوار ہے، یہ سامنے ہے. شہید ارشد شریف کو میرا سلام ہو، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو خون ہے شہید ارشد شریف کا یہ نوید انقلاب ہوگا. اور پاکستان جس طرف چل پڑا ہے سونر اور لیٹر اس میں تھوڑی بہت تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن جو شہید ارشد شریف کے قاتل ہیں ان کی ہار یقینی ہے اور ان کی ہار ازر من الشمس ہے اور روز روشن کی طرح یہاں ہے. بہت شکریہ.